अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज मैं आया हूँ खुशहाल खां खटक लाइब्रेरी पर। तो मैंने पूछा यार उर्दू कौन बोल रहा है? वो कहते ने जी असी तो पंजाबी भी बोल लेंगे जी पंजाबी बोल लेंगे हैं। पंजाबी च एक माइया सुना रहे हो फिर? माइये तो नहीं आंदे माइये नहीं आंदे है तो पठान लेकिन पंजाबी थोड़ी बहुत ही आंदी नहीं कोई भी सुना दे, कोई एक सुना दे जरा। कोई शेर सड़िया होया शेर सुना दे इधर आ। सड़िया सड़े हुए शेर सड़िया होया शेर जेड़ा अताउल्ला ने भी छाड़ के रख दे। पहले दिल भी उसको दिल नहीं मानते जो न अड़पता हो किसी के लिए। नहीं ये तो उर्दू का है ना, पंजाबी जरा सुनाओ जरा। अब निगाहों से बचकर कहाँ जाएंगे, हाँ अब तो उनके मोहल्ले में घर ले लिया। एक जंगजू सरदार ही नहीं थे, बल्कि वो खुद भी खुददार थे और उन्होंने अपनी कौम को भी खुददारी का सबक सिखाया। वो कहते हैं कि अगर मुझे दूसरों के सामने हाथ फैलाना पड़े तो मुझे भीख मांगने से मौत अजीज होगी। यानी खुशहाल खां खटक ने अपनी कौम को यही लेसन दिया कि मेहनत करो और मेहनत के जरिए तरक्की हासिल करो, बजाय इसके कि आप अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए दूसरों के सामने हाथ फैलाएं। लेकिन अफसोस आज ये अलमिया हर तरफ है। आप जहाँ भी जाएं देखेंगे कि कहीं भी आपको कोई पख्तून मांगता हुआ नजर नहीं आएगा। ये इसकी मेन एंट्रेंस है मेरे सामने और ये सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर चढ़ें। ये मेन एंट्रेंस इसके बिल्कुल सड़क से जब गुजरते हैं तो ये आपके लाहौर से पेशावर जाएं तो आपके दाएं हाथ पे ये आपको एक मीनार सा बना हुआ नज़र आएगा और उसके साथ ही ये खुशहाल खां खटक लाइब्रेरी है। खुशहाल खां खटक जो सूफी बुजुर्ग शायर थे। ये सिर्फ एक लाइब्रेरी ही नहीं बल्कि खुशहाल खां खटक के साथ मंसूब बहुत सारी जिंदगी की चीज़ें इस लाइब्रेरी में पड़ी हुई हैं, जहाँ बुक्स भी हैं और खुशहाल खां खटक की ज़िंदगी से मंसूब अशिया और इस के इलाके का कल्चर के मुतल्लिक बहुत सी चीज़ें पड़ी। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा मोहतरम आपका इसमें ग्रामी मशहूर मुज़म्मिल यहाँ इस लाइब्रेरी में सिर्फ खुशहाल खां खटक की ही बुक्स हैं या और शोरा की हैं या और भी दीगर किस किस सब्जेक्ट पे इधर बुक्स पड़ी हैं? नहीं, हर तरह की बुक्स है इसमें, सिर्फ खुशहाल की नहीं है, अच्छा जी, हर तरह की बुक्स है। इकनॉमिक्स ही है, सब नावल है इसमें। पाकिस्तानी आथर हैं या फॉरेनर आथर की भी हैं? नहीं, दोनों है इसमें, मिक्स है। अच्छा, तो ऐसी भी बुक्स हैं जो इस सिटी के स्टूडेंट आके यहाँ से इस्तेफादा हासिल करते हैं? बिल्कुल। किस लेवल तक के स्टूडेंट आते हैं आपके पास इधर स्टडी करने? हमारे तो अभी PhD तक आते हैं इसमें। अच्छा अच्छा, अभी भी स्टूडेंट है ना, इससे अभी हो सकता। माशाल्लाह ज़बरदस्त। तो इधर अपना अल्लाह आपका भला करे, ये कितना अर्सा से ये लाइब्रेरी इधर कायम है? ये 1996 से 1996 से। और तकरीबन कितनी बुक्स होंगी इधर? 20 से 25 हज़ार तक तकरीबन। यहाँ जी स्टूडेंट आके अपने अपने जो है ना वो सब्जेक्ट से रिलेटेड बुक्स का मुताला करते हैं और फिर इसके साथ उलमा हज़रात भी जो हैं वो आकर अपने ये पश्तो इस्लाम और ये भी पश्तो इस्लाम, ये पश्तो में सारी बुक्स लिखी हुई हैं ये वाली। तो ये कुछ उसमें तफसीर भी हैं, कुछ उलमा कराम का जो है वो खुतबात भी हैं, सीरत नबवी भी हैं, सीरत पर भी मबनी कुतब जो पश्तो ज़बान में उसका तर्जमा किया गया। इसी तरह ये भी पश्तो अदब की ये शायरी की हैं, ये पश्तो मज़ामीन है ये वाले इस तरफ और इस तरफ जो है ये पश्तो शायरी की बुक्स हैं मुख्तलिफ शोरा कराम की जो और ये भी पश्तो शायरी की बुक्स हैं। उनके कहने के वालिये में है जो मुख्तलिफ शोरा कराम ने अपने लिखे थे, ये भी हैं पश्तो। और ये तारीख़ इस्लाम से रिलेटेड बुक्स हैं इस तरफ, यहाँ से उलमा कराम और स्टूडेंट आके यहाँ तारीख़ इस्लाम की बुक्स लेकर मुताला करते हैं। खटक अपने महबूब से कहते हैं कि अगर तुम हुस्न पर गुरूर करते हो तो मुझे भी अपनी मोहब्बत पर नाज है। अगर तुम्हारे माथे में गुरूर की वजह से शिकन पड़ जाता है तो मेरी पगड़ी में भी शिकन है। तो ये इनका अंदाज था
اپنی قوم کو بیدار کرنے کا۔ یہ دیکھیں جی، یہ وہی اپنا سے جو سینکڑوں سال پہلے وہ ٹرینڈ چلتا تھا کہ کنویں سے پانی میں چرخی کے ذریعے یہ نیچے بعض اوقات ڈول بھی ہوتے تھے، بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ ربڑ کے بوکے سے بنائے ہوتے تھے، پنجابی میں بوکا کہتے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ بوکا، بالٹی بوکا، چیزاں کچھ ملتی ہیں کچھ ملتی ہیں۔ اچھا، تو یہ وہ چرخی اور اس کے بعد رسی، تو اس کے چرخی کہتے ہیں نا؟ چرخی بولتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، ایک ہی زبان، ایک ہی ہے۔ اچھا، نسل بھی ہماری ایک ہی ہے، ایک ہی باپ کی اولاد ہے آدم علیہ السلام کی، مسلمان الحمدللہ، یہ بھی اللہ کا شان ہے۔ تو یہ اسی جو ہے نا وہ چیز کی عکاسی کاری ہے۔ پھر اس کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ یہ تندور ہے، یہ قدیم زمانوں کے بنا ہے۔ ہاں جی، یہ اس کا کمرہ ہے، وہ والا سامنے، یہ پرانے زمانوں کے ہاں بنا ہے۔ جی جی۔ تو یہ تندور اور اس میں لکڑیاں رکھی ہوئی دکھائی گئی ہیں، یہ لکڑی کا توا ہانڈیا اور اس کے اندر وہ ڈوئی کہہ لیں، پھر چمچ اوپر والے لگائے گئے ہیں، برتن ہے، گلاس ہے، اور ادھر سامنے دیہات میں یہ چیزیں زیادہ استعمال ہوتی تھیں، چھج اور کنڈی۔ بتایا گیا ہے کہ جب بھی آپ کمرے میں داخل ہوں اپنے شوز وغیرہ باہر اتارنے چاہیے، اس طرح یہ وہ پرندوں جانوروں کے لیے یہ اس کو کیا بولتے ہیں، ہم تو آلہ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں اس کو، چھوٹا سا پنجابی، نہیں وہ سامنے کھڈا، کوٹانا ہی، اوپر جانور وغیرہ چھوٹیاں، اچھا کیا کہتے ہیں وہ، مرغیاں وغیرہ، ہاں، بند کرنے کے لیے۔ اور یہ سامنے کمرہ، اور یہ اس کے ساتھ ہی یہ بچوں کے لیے جو ہے، تو اسی طرح یہ بھی اولڈ کلچر کے جو ہے نا وہ کاشکی کے اوپر چھت چھپر سا بنا کے تو کھڑا کیے گئے، اور یہ باسکٹ جہاں وہ لہسن پیاز وغیرہ رکھتے تھے۔ یہ اولڈ کلچر کی یہی چیزیں دکھائی گئی، یہ مختلف اقسام کے یہ برتن بھی ہیں اور شوز بھی پڑا ہوا ہے، اور اسی طرح ادھر آئیں تو یہ اوپر چنگیریں پڑی ہیں، اور نیچے یہ تلوار، اور وہ ہاتھ میں پکڑنے کے لیے اس کو کیا کہتے ہیں جی، ہاتھ میں پکڑتے تھے نا سپاہی، خنجر نما، اور یہ لوٹے ہیں، اور یہ کچھ برتن ہیں، پلیٹ ہے، اور یہ پھر ساز بھی ہیں، یہ والا، اور یہ ہاتھ میں پکڑ کے وہ نیزے کی شکل میں سوئے کی ٹائپ، اور یہ گنز ہیں مختلف شیپ کی ادھر پڑی۔ یہ برطانیہ کے دور کی ہیں، جی جی یہ تلواریں جی، اور یہ پھر جب مطلب ہے کہ اس میں مغلوں کا دور ہوا تو جی ختم ہوا تھا، جی جی، اس کے بعد کی یہ گن آ گئی۔ ہاں یہ آ گئی تھی گن۔ یہ گن میں صرف یہ تھا کہ پہلے بارود ڈالتے تھے، جی جی، پھر اس میں چھرے وغیرہ جو ڈالتے تھے، جی جی، ایک ٹائم میں ایک فائر ہوتا تھا، بالکل ایسے۔ یہ اس دور کی ہے، رباب اسی علاقے کی ہے؟ اسی علاقے کی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ جتنی بھی چیزیں پڑی ہیں اسی علاقے سے ریلیٹڈ ہیں۔ یہ جو گوتم بدھ کے دور کا ہے، جی جی، اس میں پانی اور دودھ وغیرہ اس میں مطلب تو دیکھ اسٹور کرتے تھے۔ اچھا یہ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک آ جائے۔ یہ بھی ستار کہتے ہیں، ستار۔ جی ہاں، ایک یہ ستار ہے، ایک وہ سامنے ہے۔ جی جی ٹھیک ہے۔ اچھا یہ سامنے یہ جو بڑے بڑے ہیں یہ بیلچے، یہ کس چیز کے؟ اصل میں گندم جب اس میں پک جاتی ہے نا، فصل، ہاں اچھا، اس میں سے جو الگ کرنے کے لیے ہوا کے ذریعے، یہ وہ ہے۔ یہ بھی گوتم بدھ کے دور کا ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اس میں بھی دودھ وغیرہ اور پانی وغیرہ رکھتے تھے، مگر چونکہ وہ لوگ تو ہم جیسے ایسے نہیں تھے نا، بڑے اونچے تھے، تو یہ ان کے حساب سے تھا، ہم تو نہیں اس اٹھا بھی نہیں سکتے ہم اسے۔ اچھا یہ لکڑی کا ہے؟ یہ اصل میں ایک ہی پیس ہے، ہاں جی لکڑی کا۔ ہاں اس میں کوئی جوڑ نہیں آئے گا۔ صحیح۔ یہ اب بھی آپ کو پشاور میں سماوار پشاوری، جی ہاں، کوا وغیرہ یا اچھا زیورات وغیرہ، جی ہاں، یہ تو آپ کو ابھی بھی سوات اور کالام میں اوپر جو ہیں لوگ وہ پہنتے ہیں ابھی بھی، عورتیں یا شاید آج کی نہیں، جی جی، پہلے زمانے کی عورتیں پہنتی ہیں، آج کل کی عورتیں اتنے ہیوی چیزیں کہاں پہن سکتی۔ چترال کی جو وہ ہے نا، تو دیکھو اچھا عورتیں، جیسے میں نے کہا ہے، یہ ان کا اپنا ایک ٹریڈ ہے،
हाँ जी लिबास है उनका। ठीक है, ये बाकी उनके शूज़ उनके वगैरह। हाँ जी, शूज़ हैं जो पहले ज़माने के लोग इसी तरह पहनते थे। हाँ, ये 235 साल पहले का है ये झूला 235 साल पहले। जी हाँ। ये चरखा है स्वाति। हाँ, ये भी अब असल में टूटी है। हाँ जी क्योंकि जब ये आया था तो बड़ा ही खस्ता हालत में आया था। ये चरखा है, ये संदूक है, ये भी तकरीबन 135 साल पहले का है। कपड़े रखने के ये लिए कपड़े वगैरह ये चीज़ें। नाजरीन, मेरी ये आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपसे इल्तमास है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहें। कमेंट्स लाजमी दे दीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। खुदाए कमाल, पाकिस्तान जिंदाबाद।